अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है तमाम साथी खैरियत से हैं और इस ट्रेनिंग में आप लोगों को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। लेकिन स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता हूँ कि ये ट्रेनिंग किन लोगों के लिए है और ये बुक किन लोगों के लिए है। ये हर शख्स के लिए नहीं है। इट्स नॉट फॉर एवरी बॉडी। स्ट्रेट पहले दिन से पहले बातों में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, इट इज़ नॉट फॉर एवरीबॉडी। ठीक हो गया। हर शख्स कर सकता है लेकिन हर शख्स करता नहीं है। जो शख्स चाहे वो कर सकता है लेकिन करता नहीं है। सो उन लोगों के लिए है जो करना चाहते हैं और करना चाहने के साथ साथ वो करते भी हैं। अगर मैं किसी भी शख्स को, जो शख्स यहाँ पे फ्रूट बेच रहा है, एक रेडी पे खड़ा हुआ, उसे मैं कहूँ आप माहाना 10 लाख रुपया कमाना चाहते हैं, वो कहेगा जी मैं कमाना चाहता हूँ। लेकिन वो 10 लाख रुपया माहाना कमाने के लिए क्या कर रहा है? किसी भी मैं बच्चे से पूछता हूँ बेटा आप 1 करोड़ रुपया कमाना चाहते हैं, वो कहते हैं जी कमाना चाहता हूँ। सवाल ये है आप 1 करोड़ रुपया कमाने के लिए क्या कर रहे हैं? दिस इज़ नॉट फॉर एवरीबॉडी। मेरे एक स्टूडेंट मेरे पास आए, उन्होंने कहा सर जी हम आपके पास आते हैं, आपके पास काम करते हैं। इस्लामाबाद में होते थे, लाहौर में उनको बुलवा लिया। चंद दिनों की बात है, हो सकता है वो भी ये वीडियो देखें। पहले दिन के बाद उन्होंने कहा सर जी मैं वापस जा रहा हूँ। आने से पहले मैंने उन्हें बहुत समझाया, यहाँ पे सख्ती होगी, यहाँ पे ये होगा, वहाँ अकेले होंगे, सब कुछ होगा। और रीज़न उनके वापस जाने का ये था सर जी मेरे साथ यहाँ पे बात करने वाला कोई नहीं है, मैं यहाँ पे लोनली हो गया हूँ। ही इज़ ए यंग मैन। क्या वो शख्स महीने का 10 लाख रुपया कमा सकता है? या क्या वो 1 करोड़ रुपये का जो ख्वाब देख रहा है वो क्या हकीकत के ऊपर मबनी है? बिल्कुल नहीं। फिल्में बनी पड़ी हैं, वॉल्ट डिज्नी के ऊपर फिल्म बनी है, मैकडोनल्ड वालों के ऊपर फिल्म बनी हुई है। आप ये फिल्में देखें, उन लोगों की जर्नीज देखें। वॉल्ट डिज्नी, वॉल्ट बिफोर मिकी, ये फिल्म का नाम है, यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल है, देखें। वॉल्ट डिज्नी, डिज्नीलैंड इस वक्त क्या है बच्चा बच्चा जानता है, वो कितनी वेल्थ के मालिक है बच्चा बच्चा जानता है। और एक वक्त ऐसा था कि वो कूड़े के ढेर में से, कूड़े के बिन में से एक बर्गर, एक सैंडविच निकाल के खा रहा था। दैट इज़ द जर्नी। लोनलीनेस, आप लोनलीनेस को बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप क्या करेंगे? आप एक वक्त की भूख बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप क्या करेंगे? आप 1 करोड़ रुपए का ख्वाब जो देख रहे हैं वो मत देखें, ये आपके लिए नहीं है। दैट्स नॉट फॉर यू। तो सबसे पहले मैं उन लोगों को इनवाइट करूंगा जो ख्वाब देखते हैं और ख्वाब देखने के साथ कुछ करना चाहते हैं। सबसे पहले तो ये बताऊंगा, हमारी ये बुक द सीक्रेट बुक ऑफ ए बिलियनियर 180 डेज फ्रॉम ज़ीरो टू हीरो, ये अमेज़ोन KDP के ऊपर अवेलेबल है। आप उसकी ई कॉपी हासिल कर सकते हैं, आप उसकी पेपर बैक कॉपी हासिल कर सकते हैं। मेरी इसके अलावा भी बुक्स अवेलेबल हैं वहाँ पे। इसी बुक का एक सेकंड वर्जन जिसके अंदर पूरी टूल्स की लिस्ट जो है वो दी हुई है कि इसके अंदर क्या क्या टूल्स और किस तरीके से टूल्स स्टेप बाय स्टेप यूज़ करने हैं, वो भी KDP के ऊपर अवेलेबल है।
یہاں پہ اس چینل کے اوپر ہم آپ لوگوں کے لیے اسی بک کے حوالے سے ایک جنرل ٹریننگ سیشنز جو ہے وہ دے رہے ہیں، تاکہ اگر آپ یہ بک پڑھتے ہیں تو اس سے فائدہ حاصل کر سکیں، اور اگر نہیں بھی پڑھتے آپ کو اس جرنی کا پتہ چل سکے کہ یہ کس طرح جو ہے موو کرتے ہیں، کس طریقے سے کام کرتے ہیں، اور اس میں کیا کچھ طریقہ کار ہے۔ کرنا چاہے آپ سب لوگ کر سکتے ہیں، لیکن کرنا پڑے گا۔ سب سے پہلے تو میں اپنے بارے میں تھوڑا سا بتاتا جاؤں۔ میرا نام ہے ایس اے محمود۔ میں پچھلے 25 سال سے ایجوکیشن کے شعبہ سے منسلک ہوں۔ بزنس، انٹرپرینورشپ، مارکیٹنگ، اور اس کے علاوہ ینگسٹرز کو، بچوں کو ہم فیوچر ٹیکنالوجی کے لیے پریپیئر کرتے ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جس کے اندر میری ایکسپرٹیز ہے، اینڈ آئی ہیو گاٹ 25 ایئرس پلس آف ٹیچنگ ایکسپیرئنس، مینٹرنگ ایکسپیرئنس۔ ہمارے اس بک کے اندر آپ فنڈامنٹل آف انٹرپرینورشپ سیکھیں گے۔ ہمارا ایک 24 ویک کا فریم ورک ہے، 24 ویک، 6 منتھ، 180 days۔ یہاں پہ اسٹوڈنٹس لرن کریں گے اسٹارٹ کیسے کرنا ہے، اسٹرکچر کیسے کرنا ہے، ڈیولپ کیسے کرنا ہے، ٹیمز کیسے بنانی ہے۔ تھوڑا تھوڑا میں آج انٹروڈکشن ان چیزوں کے بارے میں آپ کو دوں گا۔ میری اپنی اسٹرگل 35+ ایئرز، اور اگر میں اس وقت دیکھوں تو شاید 40 ایئرس کے قریب پہنچ چکی ہے آج کے وقت میں۔ یہ بک کو رائٹ کیے مجھے 3-4 سال ہو گئے ہیں۔ میں دنیا کے بہت سارے ممالک کے اندر رہا ہوں۔ میں نے بہت سارے بزنسز کیے۔ میں نے بہت ہائی لیول کے ٹیچرز، ایسے مینٹرز کے ساتھ کام کیا ہے، ان سے سیکھا ہے۔ ہمارے ایک مینٹر جو میں نے بک میں مینشن کیے ہیں، اور مینٹرز کا بھی ذکر کیا ہوا ہے جو کہ بینکاک میں تھے، مسٹر وشن۔ ان کی 70 ممالک کے اندر ٹیمز تھی۔ میں نے اسٹریٹ بزنس سے لے کے ڈائمنڈز کے بزنس تک، ڈائمنڈز ٹریڈنگ تک ہر کام کیا ہے۔ میں نے ملینز لوز کیے، ملینز کمائے۔ لیکن اس تمام جرنی میں مجھے بزنس کو سمجھنے، سیکھنے کا پریکٹیکل موقع ملا ہے۔ ایسے لوگوں کے ساتھ کام کیا ہے جو بالکل ان پڑھ، ناسمجھ لوگ تھے۔ ایسے لوگوں کے ساتھ کام کیا ہے جو بزنس کے گرو تھے۔ ایسے بچوں کے ساتھ کام کیا ہے جن کی عمر 6-7 سال تھی ٹیچنگ کے حوالے سے، اور ایسے لوگوں کے ساتھ بھی کام کیا ہے جو مجھ سے بھی 20 سال بڑے تھے۔ ایک چیز سیکھی میں نے، اور وہ چیز میں نے اس بک کے اندر پوری ایک سسٹمیٹک طریقے سے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی ہے۔ عام طور پہ بزنس کے اوپر بہت سارے لوگوں نے سیشنز، ویڈیوز، ٹریننگز بنائی ہوتی ہیں، موسٹلی موٹیویشنز ہوتی ہیں کہ آپ کیا کریں، آپ کو کیسے سوچنا چاہیے، آپ کا مائنڈ سیٹ کیسے ہونا چاہیے، یہ تمام چیزیں۔ یہاں پہ ہم نے پریکٹیکل ایکسیکیوشن کے اوپر بات کی ہے کہ پریکٹیکلی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ نے کیا چیز کہاں سے اٹھانی ہے، اور کس طریقے سے مارکیٹ کرنا ہے، کس شخص سے کیا بات کرنی ہے، کس طریقے سے بات کرنی ہے، آپ نے سیکھنا کیسے ہے، آپ نے کسی چیز کو مارکیٹ کیسے کرنا ہے، کا حاصل کہاں سے کرنی ہے، اس کو بیچنا کس کو ہے، فرسٹ آپ کا کسٹمر کون ہوگا، سیکنڈ کسٹمر کیسے آئے گا۔ یہ ان تمام لوگوں کو
ہم یہاں پہ سکھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اس بک کے اندر۔ لوگ عام طور پہ 18 گھنٹے کام کر رہے ہیں، مہینے کا 50-60 ہزار روپے 70 ہزار روپے تک کما لیتے ہیں، لاکھ روپے تک کما لیتے ہیں، لیکن اتنی محنت کرنے کے باوجود اتنا فائدہ ان کو جو ہو رہا ہے یا اتنا جو مینج، اس میں وہ ہارڈلی اپنا سروائیو کر رہے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ ہم لوگوں نے ایک ایسا سسٹم ڈیولپ کیا ہے، وہ چاہے پکوڑے بیچنے والا شخص ہو وہ بھی یہ سسٹم اختیار کر سکتا ہے، چاہے وہ ڈائمنڈز بیچنے والا شخص ہو وہ بھی یہ بزنس اختیار کر سکتا ہے، چاہے وہ سروسز پرووائڈ کرنے والا شخص ہو وہ بھی یہ بزنس اختیار کر سکتا ہے۔ یہاں پہ ہم نے 180 ڈیز ٹرانسفارمیشن کا ایک کنسپٹ دیا ہوا ہے، سروائیول مائنڈ سیٹ ٹو بزنس مائنڈ سیٹ کے اندر آپ لوگوں نے اپنا مائنڈ چینج کرنا ہے۔ اس بک کے اندر آپ کو ڈسپلن اور کنسسٹنسی کے اوپر پورا فریم ورک دیا ہے کہ آپ نے 24 ویک کے اندر اندر کنسسٹنٹ کیسے رہنا ہے، ڈسپلن اپنا کس طرح اختیار کرنا ہے۔ انٹرپرینورشپ صرف پیسے بنانے کا نام نہیں ہے، انٹرپرینورشپ ایک سسٹم بنانے کا نام ہے۔ وہ شخص انٹرپرینور کہلاتا ہے جو ایک سسٹم ڈیولپ کر سکے۔ جو شخص 18 گھنٹے کام کر رہا ہے، ریڑھی کے اوپر کھڑے ہو کے سموسے بیچ رہا ہے، وہ انٹرپرینور نہیں کہلائے گا، چاہے وہ جتنے بھی پیسے کما رہا ہے۔ ایسا شخص جو آن لائن کام کر رہا ہے، میرے بہت سارے اسٹوڈنٹس آن لائن کام کر رہے ہیں، مہینے کا 3 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ کما رہے ہیں، ینگسٹرز ہیں، 22 سال 25 سال ایج ہے، 3 سے 4 لاکھ روپے مہینے کا کما رہے ہیں، لیکن ون مین شو، خود مارکیٹ کر رہے ہیں، خود سورس ڈھونڈ رہے ہیں، خود جو ہے کسٹمر سے ڈیل کر رہے ہیں، ایوری تھنگ ڈوئنگ بائی دیم سیلف، اور کام وہ بھی آنیسٹلی اسپیکنگ اگر دیکھا جائے تو 18 گھنٹے کام کر رہے ہیں۔ صبح اٹھتے ہیں، ناشتے کے ساتھ ان کا موبائل بجنا شروع ہو گیا، رات کو سوتے وقت جو ہے وہ 2 بجے بھی ان کو کالز آ رہی ہوتی ہیں، پیسے کما رہے ہیں، زندگی انجوائے کر رہے ہیں، لیکن ایٹ دی کاسٹ آف واٹ؟ 18 گھنٹے کام کرنے کے بعد ان کے پاس کون سا ایسا ٹائم ہے؟ ڈیفینیٹلی اپنے بیوی بچوں کے لیے اچھی پرووائڈ کر رہے ہیں، لیکن دے آر ناٹ انٹرپرینور۔ یہاں پہ ہم بات کرتے ہیں پیسو انکم کی اور ایکٹیو انکم کی۔ یہ 18 گھنٹے کام کر کے آپ لوگ جو کماتے ہیں، دس از یور ایکٹیو انکم۔ پیسو انکم آپ کی وہ ہوتی ہے آپ کو کام نہ کرنا پڑے اور آپ کو انکم جنریٹ ہو۔ اس کے لیے آپ کو ٹیم ڈیولپ کرنی پڑتی ہے۔ اف یو آر ورکنگ alone, you are not a businessman. You are just making money. You are slave of your own self. آپ اپنے خود ملازم ہیں، اپنے خود ہی آپ سلیو ہیں۔ یہاں پہ ہم ریئل ورلڈ بزنس اپروچ کو دیکھیں گے، تھیوریز کے اوپر بات نہیں کریں گے۔ آج صرف انٹروڈکشن ہے، سب چیزیں میں آپ کو گائیڈ کر رہا ہوں۔ 24 ویکس کا روڈ میپ جو ہم لوگ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، آپ کو ڈے 1 سے کیا کام کرنا ہے یہ ساری چیزیں سکھائی جائیں گی۔ آپ کو پورا ٹائم ٹیبل، ایک ٹائم لیبرنس شیٹ ہے وہ پرووائڈ کی جائے گی، جس کے اوپر آپ نے ویکلی اپنا ٹائم ٹیبل بنانا ہے اور اس کے اوپر اسٹرکٹ رہنا ہے۔ دس از فار دوز پیپل جو چاہتے ہیں کہ میرے پاس 0 روپیہ ہے، 1 روپیہ نہیں ہے اور میں 1 کروڑ روپیہ کماؤں۔ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو بھوک برداشت نہیں کر سکتے، ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو لونلینس فیل کریں اور چھوڑ کے واپس چلے جائیں، ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو چند دن کے نقصان برداشت نہ کر سکیں، چند دن کا جو ہے وہ پین برداشت نہ کر سکیں۔ اس بک سے آپ لوگوں نے میکسیمم کیسے بینیفٹ حاصل کرنے ہیں؟
इस बुक के साथ साथ आपको कुछ टूल्स दिए हुए हैं, कुछ शीट्स दी हुई हैं। उन शीट्स के ऊपर आप लोगों ने काम करना है। बिजनेस या एंटरप्रेन्योरशिप एक स्किल है। दिस इज़ अ स्किल। और ये स्किल सीखने के लिए, जब भी आपने ज़िंदगी में कभी कोई स्किल सीखनी है, कोई भी व्हाट्सएवर, आप कहते हैं जी मैं कारपेंटर बनना चाहता हूँ, तरखान बनना चाहता हूँ। तरखान क्या करता है? फर्नीचर बनाता है, लकड़ी की दरवाजे बनाता है, अलमारियाँ बनाता है, इस तरह की चीज़ें वो बनाता है। तो आपने वो चीज़ सीखनी है, मेज़ बनाना सीखना है। तो सबसे पहले क्या सिखाया जाता है? हथौड़ी चलाना, आरी का इस्तेमाल, रंधे का इस्तेमाल, उनके जो जो टूल्स हैं वो टूल्स का इस्तेमाल आपको वन बाय वन सिखाएंगे पहले। जब वो आप टूल्स का इस्तेमाल सीख लेंगे तो फिर वो आपके सामने लकड़ी का टुकड़ा रखेंगे, अब इसके ऊपर काम शुरू करें और उससे मेज़ बनाएं। तो जब भी आप स्किल सीखते हैं, यू नीड टू लर्न द टूल्स। इस बुक के अंदर आपको सिस्टम टूल्स सिखाए जाएंगे कि इन टूल्स का आपने इस्तेमाल कैसे करना है, इन टूल्स से आपने बेनिफिट कैसे हासिल करना है, और इन टूल्स का दुरुस्त इस्तेमाल क्या है। अगर आप गलत तरीके से इस्तेमाल करेंगे, आप नुकसान उठाएंगे। बॉडी बिल्डिंग के लिए आप जिम में जाते हैं, अगर आप गलत तरीके से वेट उठाएंगे, आपके मसल्स नहीं डेवलप होंगे। वेट तो आप उठा रहे हैं सब लोगों की तरह, लेकिन अगर आप गलत तरीके से उठाएंगे तो आपके मसल डेवलप नहीं होंगे। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स जो जिम जाते हैं उनको ये पता है, और वो आपको दुरुस्त तरीके इस्तेमाल कौन सिखाता है? वहाँ जिम के अंदर जो आपका ट्रेनर है वो आपको बताता है कि दिस इज़ द राइट वे हाउ टू यूज़ दिस टूल्स। आपने वेट लिफ्टिंग करनी है तो वेट लिफ्टिंग किस तरीके से करनी है, किन स्टेप्स में करनी है, किस टाइम टेबल के मुताबिक करनी है, कितना टाइम आपने यूज़ करना है, एवरीथिंग आपको आपके ट्रेनर्स बताते हैं। हमेशा जो भी आप चीज़ पढ़ते हैं, सुनते हैं, वीडियोस देखते हैं, उसके नोट्स बनाएं। वीकली टास्क जो है अपने कंप्लीट करें, टारगेट रख के। हमेशा 180 दिन के अंदर आपने 1 करोड़ रुपया कमाना है, ज़ीरो से स्टार्ट करके। वीकली टास्क बनाएं कि हर हफ्ते मुझे ये पैसे कमाने हैं। इस हफ्ते मैंने पहले हफ्ते इतना, दूसरे हफ्ते इतना, तीसरे हफ्ते इतना। यू हैव टू डू इट इज़ बैचेस। आपको हफ्तावार, डेली, घंटों के हिसाब से हर घंटे का जो है वो अपना टाइम टेबल सेट करना है और उसके बैचेस बनाने हैं और उसको फॉलो करना है। यू हैव टू कंप्लीट इट। एक्सक्यूज़ेस के साथ हमेशा ग्रोथ आपकी ख़त्म हो जाएगी। जब भी आपके पास एक्सक्यूज़ आएंगे, अगर आपको कोई भी चीज़ मुश्किल लगती है, आप बॉडी बिल्डिंग के लिए जाते हैं और वज़न उठाना मुश्किल लगता है, तो आपको एक्सक्यूज़ेस आने शुरू हो जाएंगे। आज मेरे मसल पुल हो गए हैं, आज गर्मी ज़्यादा है, आज सर्दी ज़्यादा है, आज मुझे घर में ये काम पड़ गया, आज हम शादी पे चले गए, आज हमने ये किया। ऐसे लोग जिम जाते हैं, पैसे देते हैं, ट्रेनर्स का टाइम वेस्ट करते हैं, अपना टाइम वेस्ट करते हैं और वापस आ जाते हैं। और जो लोग उसी जिम के अंदर कंपटीशंस में जाके हिस्सा लेते हैं, उनका टाइम टेबल ज़रा देखिएगा। ना उनको शादी की फ़िक्र है, ना घर के कामों की फ़िक्र है, ना उनको जो है अपना सर्दी का, ना गर्मी का, ना बुखार का, किसी चीज़ का नहीं पता। एक्सक्यूज़ेस आपको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। डेली हैबिट्स और टाइम मैनेजमेंट आपको सीखनी है और उसके ऊपर अमल करना है। दैट्स व्हाट वी टीच यू, दैट्स जिसके ऊपर आपको इस बुक के अंदर काम करवाया जाता है। याद रखिएगा, आपके पास आज 1 रुपया नहीं है, 6 महीने के बाद इंशाल्लाह आपकी जेब में 1 करोड़ रुपया होगा। लेकिन आपने फॉलो करना है। अगर आप अपना ही जहन इस्तेमाल करते जाएंगे, जिम जाते हैं, आपका ट्रेनर आपको कहता है वेट लिफ्टिंग करें, नहीं आज तो मैं रनिंग करूँगा,
رننگ میں زیادہ فائدہ ہے، میں نے وہ ویڈیو دیکھا ہے اس میں رننگ میں زیادہ فائدہ نظر آیا ہے، تو بھائی آپ کے مسلز نہیں بنیں گے۔ آپ نے اگر ایک ٹرینر کو چوز کیا، یو ہیو ٹو فالو ہم بلائنڈلی، آپ کو اس کو بلائنڈلی لے کے چلنا ہے، اپنی اس کے اندر جو ہے وہ سائنس نہیں لڑانی، اگر آپ نے کامیاب ہونا ہے۔ ہر شخص، دنیا کا ہر شخص 6 مہینے کے اندر وداؤٹ اینی انویسٹمنٹ، زیرو انویسٹمنٹ کے ساتھ 1 کروڑ روپیہ کما سکتا ہے، لیکن اگر آپ لوگوں نے اپنی سائنس لڑانی ہے، آپ کچھ بھی نہیں کمائیں گے۔ آپ لوگوں کو میں اس مینٹرشپ اور کوچنگ کی جرنی میں ویلکم کرتا ہوں، ان لوگوں کو جو خواب بھی دیکھتے ہیں اور اس پر عمل بھی کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔